अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी राब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर राब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल मुहर्रमुल हराम के इब्तदाई 10 दिन इसके लिए ख़ास है। पहले 10 दिनों में आप इस अमल को करेंगे, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। पूरे महीने में भी आप इस अमल को कर सकते हैं। जो लोग 10 मुहर्रम तक इस वीडियो को ना देख सकें वो 10 तारीख़ के बाद भी इसको कर सकते हैं और इंशाअल्लाह फ़ायदा उनको भी इतना ही होगा। लेकिन ये है कि 10 मुहर्रम तक अगर आप इस वजीफ़ा को करेंगे तो फिर जो नेक्स्ट वज़ाइफ जो अपलोड हो रहे हैं उनको भी इसके साथ मिलाना है। आप मुहर्रमुल हराम की हमारी वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर जो हमारी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो मुहर्रम के उस वजीफ़े को भी करें, क्योंकि हमारा हर वजीफ़ा सिर्फ 1 दिन का या 2 दिन या ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन का है। 3 दिन से ज़्यादा एक वजीफ़ा करने की मैं किसी को भी इजाज़त नहीं देता, क्योंकि एक बीमारी का मेडिसिन से आराम नहीं आ रहा तो मेडिसिन चेंज करनी चाहिए। हमारे जिस्म के मुताबिक बाज़ आमाल भी असर करते हैं। बाज़ लोग कलमा ज़्यादा पढ़ते हैं तो उनको गुस्सा आने लगता है, बाज़ लोग कलमा ज़्यादा पढ़ते हैं तो वो नरम मिजाज होना शुरू हो जाते हैं। एक रूहानी बंदे की तबीयत है फितरी, उसके मुताबिक जिस तरह मेडिसिन जिस्म के साथ अटैच होती है, मैच करती है तो बंदे को बीमारी से सेहत मिल जाती है, इसी तरह रूह और वज़ाइफ का भी ताल्लुक़ है। जब ये मिल जाते हैं तो बंदे का मसला भी हल हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक निज़ाम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बंदे को कबूलियत मिल जाती है। इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि 3 दिन से ज़्यादा एक वजीफ़ा ना करें। अगर आपको फ़ायदा नहीं हो रहा, ये वजीफ़ा जो मैं आपको बता रहा हूँ इस अमल को करें 3 दिन, सिर्फ इस अमल 1 दिन करें, 1 दिन में 3 मरतबा कर लें या 3 दिन में रोज़ाना डेली कर लें, दोनों तरतीबें हैं। अगर आप चाहते हैं कि जी नहीं मुझे अपने मसले का जल्दी हल चाहिए तो दिन में 3 मरतबा एक अमल करें, अगला नेक्स्ट वजीफ़ा जो अपलोड होगा वो दूसरे दिन करें और फिर तीसरे दिन इसी तरह हर वजीफ़ा रोज़ अपलोड होने वाला आप रोज़ाना करें। इससे आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। महीनों का काम हफ्तों में हो जाएगा, हफ्तों का मसला दिनों में हल हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही मसाइल को हल करने वाली ज़ात। अमल की तरफ बढ़ते हैं। अमल की तरतीब के मुतालिक अर्ज़ कर दूँ, इसमें आपने शुरू में 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और इसके बाद फिर आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आपने इसको पढ़ना है 33 मरतबा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 33 मरतबा आपने इसको पढ़ना है और आखिर में फिर आपने दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा पढ़ना है। इसमें एक चीज़ मैं अर्ज़ कर दूं कि महसूस सयाम में मस्तूरात इसको पढ़ सकती हैं दुआ की नीयत से, और इसका महसूस वक्त नहीं है। आप दिन में किसी भी वक्त सुबह दोपहर शाम कर लें, मेडिसिन की तरह यूज़ कर लें, या आप 3 नमाज़ों के बाद इस अमल को कर लें। जिन्हें नमाज नहीं पढ़नी मस्तूरात ने वो नमाज के वक्त में इस अमल को करें। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, फिर अर्ज़ कर रहा हूँ ताकि नए लिसनर्स को भी पता चले जो मस्तूरात महसूस सयाम में हैं इनको चाहिए कि महसूस सयाम में भी नमाज के औकात में मुसल्ले पर आकर बैठा करें, ताकि घर के महरम बंदों को ना पता चले कि आप हैज़ की हालत में हैं। अमूमी तौर पे 5 वक्त नमाज की पाबंदी करी होती हैं, जैसे ही महसूस सयाम शुरू होते हैं एकदम लेट जाती हैं तो देखने वालों को भी पता चलता है कि हाँ अब इसको हैज़ शुरू हो गया। तो इसमें अपने आप को बचाना चाहिए। औरत पर्दे की चीज़ है, इन मामलात में भी आपको पर्दे में रहना चाहिए। इसका आसान तरीका हमारे बड़े फरमाते हैं ये है कि आप नमाज के औकात में मुसल्ले पर बैठें। औरतें मुसल्ले पर बैठना जायज़ नहीं समझती, जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। मुसल्ले पर बैठें, इस्तिग़फ़ार करें, दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाह का ज़िक्र करें, वज़ाइफ जो आपने करने हैं वो करें। हमारे वज़ाइफ बहुत आसान हैं और इनको करना भी बड़ा आसान है। एक एक दिन में लोगों के अल्हम्दुलिल्लाह मसाइल हल होते हैं। बाज़ औक़ात तो यूँ होता है कि मैं फ़ोन करते हैं, मैं मसला उसका हल बताता हूँ, थोड़ी देर बाद फिर मुझे कॉल आती है कि जी हमने शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट करते ही हमारा मसला हल हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का निज़ाम है
قبولیت کی کوئی گڑی تھی، اس نے مانگ لیا، اللہ نے مسئلہ فوری حل فرما دیا۔ اللہ رب العزت ہی مسائل کو حل فرماتے ہیں، میں اور آپ سارے مل کر اپنے مسائل حل نہیں کر سکتے۔ اور معزز سامعین، آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ کہنے کے بعد اللہ رب العزت سے آپ کا جو بھی مسئلہ ہے اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ ایک چیز میں عرض کر دوں، آج عمومی طور پہ مسلمان ہم لوگ عمومی طور پہ دعا پر توجہ نہیں دیتے۔ ہم وظیفہ تو کر دیتے ہیں لیکن دعا نہیں مانگتے، اس سے بہت نقصان ہوتا ہے۔ دعا ضرور مانگنی چاہیے، اللہ رب العزت سے اپنے مسئلہ کے حل کے لیے دعا مانگے کہ اللہ آپ ہی مسئلہ حل کر سکتے ہیں، آپ میرا مسئلہ حل فرما دیجئے۔ اللہ رب العزت نے جب فیصلہ فرما دیا پھر ساری دنیا کے انسان بھی آپ کا مسئلہ حل ہونے سے روک نہیں سکتے۔ اس لیے اپنے مسئلہ کے حل کے لیے رب تعالیٰ سے تعلق جوڑیے اور لمبی لمبی دعائیں کریں۔ آپ دیکھیں بازار میں آپ جاتے ہیں، بچہ مانگ رہا ہوتا ہے، کیسے وہ آپ کے پیچھے لگ جاتا ہے، بار بار کہتا ہے سب کچھ تو دے دیں، 1 روپیہ ہی دے دیں، دے ضرور دیں۔ بندہ کہتا ہے زج ہو کہ چلو دے ہی دیتے ہیں۔ ہم اللہ سے ایسے مانگ لیں۔ ماں سے بچہ جب مانگتا ہے نہیں دیتے، بچہ رونے لگ جاتا ہے، اتنا روتا ہے کہ ماں کو ترس آ جاتا ہے، ماں دے دیتی ہے۔ معزز سامعین، ہم اللہ رب العزت سے مانگ لیں، دعا ضرور کیا کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ ضرور حل ہوگا۔ کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھتے ہیں۔ اجتماعی اب ہم نے کمنٹ سیکشن سٹارٹ کیا ہے، تو شوہر آپ کی ہر بات مانے گا ہماری ویڈیو ہے، اس میں کمنٹ ہے، فرما رہے ہیں کہ دعا قبول ہونے کا وظیفہ بتائیں۔ تو دعا قبول ہونے کا وظیفہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے متعلق آتا ہے کہ اس کو پڑھ کر جو بھی دعا کی جائے قبول ہوتی ہے۔ اللہ اکبر 10 مرتبہ، سبحان اللہ 10 مرتبہ، لا الہ الا اللہ 10 مرتبہ، اس کو پڑھنے کے بعد بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ اور اللہ رب العزت کے تمام اسماء مبارکہ پڑھ کے جو دعا کی جائے وہ بھی قبول ہوتی ہے، یا حدیث مبارکہ میں ہے۔ اور محرم کا وظیفہ راجت کے لیے اس میں احمد زبیر ہیں، فرما رہے ہیں جزاک اللہ، اللہ رب العزت آپ کو بھی جزائے خیر دے۔ اور اسی ویڈیو میں محمد احمد ہیں، فرما رہے ہیں کہ میں واٹس ایپ میں بھی آپ سے رابطے میں ہوں، چینج و لائف کر رہی ہوں، شادی کے لیے دعا کریں، اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی فرمائے۔ مختار انصاری ہیں، فرما رہے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا ہے اور ایک لڑکی ہے، اس کی شادی کرنی ہے، بہت ٹینشن ہے۔ تو میں یہ عرض کر دوں، یہ جادو کرنے والا خواب میں نظر آئے، ہماری یہ ویڈیو ہے، اس میں کمنٹ کیا گیا ہے، تو میں ایک چیز عرض کر دوں، جادو 99% بندوں کو نہیں ہوتا، اللہ ماشاءاللہ کوئی 2-3 بندے ہوتے ہیں جن پہ واقعی جادو ہوتا ہے، باقی سارے تو اپنے گناہوں کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے بندہ سب سے زیادہ اثرات میں مبتلا کب ہوتا ہے؟ کہتے ہیں جی خالہ نے کروایا ہوا ہے، پھپھو نے کروا دیا ہوا ہے، کسی نے کچھ ہمارے اوپر کر دیا ہوا ہے، کسی نے کچھ نہیں کروایا ہوتا۔ سب سے زیادہ اثرات، اتنے اثرات سفلی عمل کرنے سے بھی بندے پہ نہیں آتے جتنے اثرات بیت الخلاء میں بغیر دعا پڑھے جانے سے، دایاں پاؤں داخل کر کے جانے سے اور ننگے سر جانے سے ہوتے۔ گھر میں اپنے بیماریاں خود پال رکھی ہیں اور کہتے ہیں جی باہر سے کسی نے کچھ کروا دیا ہے۔ محفوظ خان صاحب ہیں، یہ فرما رہے ہیں کہ مجھے نماز پڑھنا میں چاہتے ہوں لیکن پڑھ نہیں پاتے، تو نماز کے لیے سب سے آسان یہ ہے کہ آپ چینج یور لائف کورس سٹارٹ کر لیں، اس کے چند ابتدائی سیشن جب آپ عمل کر لیں گے 2-3 پہ ہی تو آپ کی نماز شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اور نیکسٹ وظیفہ ہے سلیم یوسف ہیں، یہ فرما رہے ہیں جادو کرنے والے خواب کے متعلق، جو خواب میں نظر آئے گا اس میں وہی بات 3 مرتبہ آپ نے باہر لکھا ہے، اندر 41 مرتبہ ہے، تو بھائی انشاءاللہ تکلیف نہیں ہوگی، آپ کو فائدہ ہی ہوگا، پڑھ لیں گے۔ ایڈیٹنگ کی غلطی ہوگی کوئی مسئلہ نہیں، اب اتنا ری ایڈٹ تو نہیں کیا جا سکتا نا اتنا لمبا وظیفہ۔ اور محمد سمیر ہیں، فرما رہے ہیں کہ 2 بچوں کے لیے 12 بار پڑھنا ہے یا الگ الگ؟ یہ سبق یاد رکھنے کا وظیفہ ہے، ذہن تیز کرنے کے لیے ہمارا جو وظیفہ تھا 12 دانے بادام لے کر 12 بار دم کرنے کا، تو ایک بچے کے لیے 2 بچوں کے لیے سب کے لیے آپ اکٹھے کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اور ایک بہن ہے، فرما رہی ہیں کہ میرے لیے دعا کریں کیونکہ مجھے ایک بیماری ہے جس کی وجہ سے مجھے بعض مسائل ہیں جو میں بتا نہیں سکتی، آپ میرے لیے خصوصی دعا کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کا مسئلہ حل فرمائے، ضرور دعاؤں میں یاد رکھوں گا۔ NS فاؤنڈیشن ہیں، فرما رہے ہیں کہ شوہر آپ کی محبت میں دیوانہ ہوگا، اس وظیفے کے لیے ہمیں اجازت دیں، تو اجازت سب کو عام ہے، خاص اجازت چینل سبسکرائب کرنے والوں کے لیے ہے، اور یہ خصوصی طور پہ اس لیے رکھی گئی ہے کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں، لوگوں کو عاملوں سے لوٹنے سے بچانے کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں، لوگ سنتے ہی نہیں،
وظیفہ دیکھتے بھاگ جاتے ہیں، تو اس سے ان کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہے۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ لوگ اللہ سے تعلق جوڑیں اور